बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा है रब कायनात के नाम से जो दिलों के बेखूब जानता है। देखती आंखों और सुनते कानों को मोइन नवाब का सलाम। नाजरीन, आज मैं फिर आपकी खिदमत में अपना शो, आपको पता है कि हर हफ्ते लेके आता होता हूँ। आज फिर मेरा शो जो है आपकी खिदमत में हाजिर है एक नए मेहमान के साथ। आज के जो हमारे मेहमान हैं इनका ताल्लुक़ कश्मीर से है, श्रीनगर से इनका ताल्लुक़ है और पेशे के एतबार से ये प्रोफेसर भी हैं। और जो भी कश्मीर में भारतीय फ़ौज के हाथों जो लोगों पे जुल्म हो रहा है, ह्यूमन राइट्स का जो वायलेशन हो रहा है, जो बेगुनाह लोगों को शहीद किया जा रहा है, जो लोग आज़ादी के लिए आवाज़ बुलंद कर रहे हैं उनको भी शहीद किया जा रहा है, और जो लोग वहाँ रहते हैं जो आवाज़ ना भी बुलंद कर रहे हों, जो मज़लूम लोग वहाँ रहते हैं उनके भी बच्चों को, शौहरों को, मर्दों को, नौजवान लोगों को, सबको जो है भारतीय फ़ौज उठा के ले जाती है और बाद में मार के और उनकी जो है डेड बॉडीज़ हवाले कर दी जाती है, या इतना तशद्दुद करती है कि इंसान जो है ख़ुद मर जाता है। वो तो बेशुमार हज़ारों लोग जो है भारत में जो है शहीद हो रहे हैं। और गुज़िश्ता हफ्ते जो है, ये तकरीबन 2-3 हफ्ते पहले भी जो है यहाँ पर जो है वो कश्मीर में एक नौजवान को शहीद किया गया था, जिसके एहतजाज में कश्मीरी लोग जितने भी थे वो बरतानिया में रहने वाले और उसके अलावा दूसरी जो कम्युनिटीज़ के लोग जो हैं, सिख भी थे, हिंदू भी थे और क्रिश्चियन भी थे, इन तमाम लोगों ने जो है भारतीय हाई कमिश्नर जो लंदन है उसके बाद एहतजाज किया था। तो वहाँ पर मेरी मुलाकात जो है वो प्रोफेसर साहब से हुई थी। तो मैंने इन्हें दावत दी थी कि हमारे स्टूडियो तशरीफ़ लाएँ और इनसे तफसीली इंटरव्यू करेंगे कश्मीर के हवाले से। तो मैं बड़ा मशकूर हूँ कि प्रोफेसर साहब जो है अपनी मसरूफियत में से वक्त निकाल के इन्होंने यूरोशिया वर्ल्ड न्यूज़ को टाइम दिया है और आज हमारे स्टूडियो तशरीफ़ लाएँ। अस्सलाम वालेकुम प्रोफेसर साहब। वालेकुम अस्सलाम सर। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया। आज का जो प्रोग्राम है वो कश्मीर के हवाले से है। प्रोग्राम शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि हमारे जो यूरोशिया वर्ल्ड न्यूज़ के जो नाजरीन हैं उन्हें आप अपना एक तारुफ दे दें। आप का ताल्लुक़ कहाँ से, आप कहाँ क्या करते हैं, कहाँ पैदा हुए, और फिर आगे हम प्रोग्राम का सिलसिला शुरू करेंगे ताकि हमारे नाज़रीन को आपके मुतालिक ज़रा जो है कुछ मालूमात हो जाए। महीर साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपके खुलूस का। बड़ी मेहनत करते हैं इस हवाले से, और ख़ासकर कश्मीर से अटेंशन आप जैसे तजुर्बाकार लोगों की हमें बहुत ज़रूरत है। नाचीज़ का ताल्लुक़ श्रीनगर कश्मीर से है जी, और वहाँ मैं 90s के दौरान ही तारीख के साथ मुंसलिक हो गया था। जी ठीक। और उससे पहले मैं टीवी रेडियो वगैरह के प्रोग्राम्स किया करता था, एजुकेशन के अलावा, टीचिंग के अलावा। जी। तो वहाँ फिर मैंने न्यूज़ पढ़ना शुरू की थी और न्यूज़ के दौरान वो अदाब करते थे और मैंने अस्सलाम वालेकुम शुरू किया, जिससे अच्छा, श्रीनगर में आप जो है वो टेलीविज़न पे बाकायदा जो है वो न्यूज़ पढ़ा करते थे? श्रीनगर, उसमें मैं न्यूज़ पढ़ता था। अच्छा, कौन सा था वो? उसको दूरदर्शन कहते हैं। अच्छा, दूरदर्शन। दूरदर्शन। अच्छा, ठीक है। तो वहाँ से फिर ये हुआ कि जब कर्फ्यूज़ के सिलसिला शुरू हुआ, मैंने अपनी आंखों से देखे हुए थे हालात। तो उस दौरान हम लोगों की मदद के लिए कभी मेडिसिन ले जाते, कभी फूड आइटम्स ले जाते, तो कर्फ्यू पास बहुत कम दिया करते थे वो। जी। बड़ी लंबी दास्तान है। तो उस वक्त मैंने उसको आदाब के बजाय मैंने अस्सलाम वालेकुम शुरू किया था, जिस पर उन्होंने मेरा इंट्रोडक्शन भी किया। जी। तो मैंने उनसे कहा था कि आप दिल्ली से नेशनल हुक से ही आप नमस्कार को तब्दील कर दें, जी, और आपका मजहबी सलाम है। जी। तो अगर मैं सलाम करूँ तो माइनॉरिटी को कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए। जी। तो इस दौरान फिर हम लोग, चूँकि एट्रॉसिटीज़ का सिलसिला शुरू हो गया था, पीसफुल डेमोन्स्ट्रेशन जो थी लोगों की टुवर्ड्स यूनाइटेड नेशंस का जो ऑफिस है वहाँ पे सोमवार बाग में, जी। अभी आप मीडिया पे भी देखते होंगे। जी। तो एक बहुत बड़ा प्रोसेशन जा रहा था कि उससे पहले इंडियन आर्मी ने ख़वातीन के साथ ज़्यादती की थी, चांदपुरा में रेड किया था। जी। और ज़ुकूरा क्रॉसिंग एक जगह है, वहाँ पे बहुत बड़े पीसफुल डेमोन्स्ट्रेशन पर उन्होंने फायरिंग की, जी। लोगों को ज़ख्मी किया, मारा पीटा। तो उस वाले से एक पीसफुल डेमोन्स्ट्रेशन यूनाइटेड नेशन की तरफ जा रहा था। जी। जी। तो वहाँ पर उन्होंने गाँव कदल के करीब, सुना होगा अपने गाँव कदल मैसेकर, जी। मैं खुद उसमें मौजूद था। कि फिर अपनी आँखों से मैंने देखा सारी सूरत हाल कि किस तरह बिल्कुल पीसफुल डेमोन्स्ट्रेशन पर उन्होंने गोलियाँ बरसाई, बच्चों की लाशें सड़कों पे, ख़वातीन की लाशें सड़कों पे। तो ये चीज़ हमसे देखी न गई ना, तो हमने कहा कि हमारे पास जो अल्लाह ने जो इल्म दिया है, जी, और फिर जो वसाइल दिए हैं, तो इसको हम कैसे बुरुकार लाएँ जी। तारीख आज़ादी के लिए, चूँकि इंडिया काबिज़ है हम पे, ऊपर से गोलियाँ बरसाता है। जी। फिर वहीं पे हमने श्रीनगर में ही अपनी ऑर्गेनाइजेशन जम्मू कश्मीर ह्यूमन राइट्स मूवमेंट को तश्कील दिया। जम्मू कश्मीर ह्यूमन राइट्स मूवमेंट, जम्मू कश्मीर ह्यूमन राइट्स मूवमेंट का मैं ठीक फाउंडर है। भी प्रेसिडेंट भी हूँ। अच्छा, ठीक है। तो उस वाले से फिर हमने काम किया। वहाँ पे हमारा काम था कि कलेक्शन करें लोगों के, कहाँ पे
एट्रॉसिटीज़ हुई हैं, ज़्यादतियाँ कहाँ पे हुई हैं, लोगों ने FIR दर्ज किया या नहीं किया, पुलिस का क्या रोल है, इंस्टीट्यूशंस का क्या रोल है, और जो इमीडिएट वहाँ पे जो सहूलत पहुँचानी है वो पहुँचाई जाए। तो ऑलरेडी काम करते करते पर एंड ऑफ द डे ये हुआ कि हमारे पीछे भी ऐसे वो लोग पड़ गए कि हमने कहा कि अब अक्रॉस द लाइन जो है वहाँ पे भेसकंद आज़ाद कश्मीर वहाँ जाया जाए जी। और इस तरह की हमने वहाँ पे अंदर रह के माशाल्लाह जो हमारे लोग एस्टेब्लिशमेंट में भी थे, मुसलमान ही थे हर तरफ, जी पुलिस में भी, तो उन्होंने हमारा काफ़ी साथ दिया था। वरना अगर वो लोग साथ न देते तो आर्मी तो सबको पकड़ के फ़ौरन तारीख ख़त्म हो जाती जी। लेकिन यह कि लोगों का वो जज्बा था जी। जैसे भी 3-4 एपिसोड जो हो रहे हैं फ्लड के दौरान अभी है, अभी लोग ही मिल के एक दूसरे की मदद करते हैं। जी जी जी। तो इस तरह हमने फिर आंखों में देखा हाल जो है, बहुत सारी लंबी दास्तानें, दुख भरी दास्तानें हैं। जी जी जी। बहुत सारे इवेंट्स हैं ऐसे कि जहाँ पे इंसान सोच भी नहीं सकता कि लोग इस तरीके से तहरीक का साथ देंगे जी। और इस नहज पे पहुँचेंगे कि घर में खाना नहीं है लेकिन फ्रीडम फाइटर को खाना दे रहे हैं। जी। और घर में अपने कोई भी चीज़ हो, कंबल हो, कपड़ा हो, वो जाके उनको दिए फ्रीडम फाइटर्स को, जी। कि वो लोग जो अपनी जानें कुर्बान कर रहे थे कि 8 लाख के करीब, इन्हें 700,000 प्रोफेशनल फौज है, जी। उसके बाद उनकी एजेंसीज हैं। जी ठीक। तो लिटरली एक सारी जो वैली है ये एक जेल की शक्ल इख्तियार कर चुकी है। तकरीबन आप समझते हैं कि 7.5 लाख फौज है इंडिया की, बाकी फौज वहाँ बाकी मौजूद फौज है। जी। और फिर देखना यह है कि लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं कि भाई अगर आप का वो हिस्सा है तो फिर इतनी फौज रखने की क्या ज़रूरत है। जी बिल्कुल। जाहिर है कि लोग आपके साथ नहीं हैं। जी बिल्कुल। तो जब लोगों का जो प्रॉमिस्ड उनके साथ वादा किया गया था, जिसमें नेहरू के समय जो जी। पंडित जवाहरलाल नेहरू हैं जी। थे उस वक़्त के वज़ीर आज़म, जी। उनकी जगह जगह उनकी तकरीरें मौजूद हैं जी। कि कश्मीरीज जब भी चाहें उनको राइट टू सेल्फ डिटरमिनेशन दिया जाएगा। जी ठीक है। फिर नेहरू लेके इस किस्से को यूनाइटेड नेशंस में गया। जी, बिल्कुल। यूनाइटेड नेशंस की करारदादों के बारे में आपको पता ही है। जी बिल्कुल। अब जब कश्मीरी पीसफुली डेमोन्स्ट्रेशन करके वो अपने हकूक़ के लिए उन्होंने मांग की, सड़कों पर निकले, तो उन्होंने आगे से हमें गोलियां बरसाई, हमारी हिस्सों के साथ खेला, हमारे घर जलाए, हमारे कारोबार तबाह कर दिए। जी। तो कश्मीरी एक पीसफुल नेशन रहे। जी। कभी भी उन्होंने ऐसे वो नहीं किया कि, हालांकि अब भी जो माइनॉरिटीज़ वहाँ पे हिंदू हैं, उनका अगर कोई मर जाता है तो वो उनकी मजहबी रसूमात जो है ना, कश्मीरी अपने कंधों पर उठा के ले जाते हैं, पूरे करते हैं। जी। कभी कश्मीरियों ने किसी गैर मुस्लिम को मरा नहीं वहाँ। जी ठीक। जो दहशतगर्दी या उस आतंकवादी का नाम दे रहे हैं, जी। ये अपने उसको दुनिया को एक दे रहे हैं बेवकूफ़ बनाने के लिए कि नहीं जी ये मैं दहशतगर्दी या बाहर से दहशतगर्द आ रहे हैं। अभी हमने देखा जी। कि सारी इंडिजिनस तहरीक है और किस तरह कश्मीरी लोग दूसरे का साथ दे रहे हैं। जी। उस वाले से फिर हमने एक जो हमसे हो सका, या बहुत सारी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन वहाँ पे हैं, अपनी तारीख हुर्रियत थी पहले, अभी ऑल पार्टीज हुर्रियत कॉन्फ्रेंस है, जी। लोग काम कर रहे हैं। तो हमारा तो ये है कि हर बंदा जो कश्मीरी है वहाँ पे रहने वाला है और जो डायस्पोरा बाहर है, फिर अपने बाकी पाकिस्तानी भाई हैं, दूसरे सबको मिल के जी। इस वक्त इस मुसीबत में जो फंसे हुए लोग उनको निकालने की हर मुमकिन कोशिश करनी चाहिए। जी। जी जी। तो अच्छा, आपने माशाल्लाह काफ़ी तफसील से वो कश्मीर का वो तज़किरा आपने किया है, और मुझे आप ये बताइए कि जब पाकिस्तान बना था जी, तो उस वक्त जो है ये जो उस वक्त वहाँ के जो लीडर थे कश्मीरी जो थे वो शेख अब्दुल्ला जो थे, जी जी, वो तो चले गए थे कांग्रेस के साथ कि हम जो है वो हिंदुस्तान के साथ रहेंगे, ठीक है। उसके बाद जैसे आपने बताया, सारी दुनिया को पता है कि ये नेहरू जो है साहब जो है उसको ले गए थे अक़वाम मुत्तहिदा में, और उसके बाद जो है उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों को वो मानते ही नहीं है, ठीक है। अब इतने मेरा ख्याल है कि मैं समझता हूँ कि लाखों के हिसाब से लोग शहीद हो चुके हैं, लाखों के, अब तो मैं वो हज़ारों में नहीं कहूँगा बल्कि लाखों में कहूँगा। तो प्रोफेसर साहब ये जो इतनी शहादतें हो रही हैं, तो आप क्या समझते हैं कि और कितना वक्त लगेगा कि या कि ताक़यामत कश्मीरी कौम सिर्फ शहादत ही देती रहेगी? जस्टिस साहब, आपने एक सवाल में 3-4 सवाल इकट्ठे पूछ लिए हैं। जी जी। उसमें जहाँ आपने शेख अब्दुल्ला का भी जिक्र किया, नेहरू का भी, फिर कितनी शहादतें होंगी और लाखों में हैं, तो उसमें प्रिसाइजली अगर उस तरफ बात चाहें तो मैं लाखों की बात करूँ मैं जी कि यूरोप में, वेस्ट में अगर कोई हॉलोकॉस्ट का इनकार करे जी तो वो इट्स ए क्राइम, जी ठीक, कानूनी जुर्म है।
اب وہاں کا کوئی نہیں انکار کرتا کہ وہاں کی کوئی بات نہیں کرتا کہ کشمیر میں بھی ہالوکاسٹ ہوا ہے. جی ٹھیک. یہ کرائپا تھے کرنل اور اس کے ہری سنگھ کے زمانے میں, تو مسلمانوں کو کہا گیا کہ آپ کو پاکستان بھیج رہے ہیں. جموں میں اکٹھا کیا, بچوں عورتوں مردوں کے لائنیں بنا کے کھانا کھانا. پھر دونوں طرف سے فوج کھڑی ہوئی اور فوج نے پھر مسلمانوں کو مارا. وہاں اس وقت آفیشیل اعداد و شمار کے مطابق 3 لاکھ تھے, لیکن اب ہماری اطلاع کے مطابق 5 لاکھ لوگ وہاں مارے گئے تھے. 5 لاکھ لوگ مارے گئے, شہید ہو چکے تھے. اس کے بعد پھر آگے شہادتوں کی, پھر 13 جولائی کا ہے, تو سارا سسٹم آپ کو پتہ ہی ہے. جی. تو یہ آپ نے صحیح فرمایا کہ لاکھوں میں یہ کشمیر کا ہالوکاسٹ بنتا ہے. جی بالکل. میں نے یہی پارلیمنٹ میں یہاں کے ایم پیز کو بھی کہا, سب کو کہا کہ دیکھیں جی آپ نے ایک انفنشڈ ایجنڈا جو ہے کشمیر کے یونائٹڈ نیشنز کے ٹاپ پہ, یو آر ون آف دا سگنیٹریز. برطانیہ جو ہے اس نے بھی سائن کیا ہے. ان کے جتنے بھی ہماری اٹراسٹیز وہاں پہ ہو رہی ہیں تو آپ کے نام پہ جا رہی ہیں. جی آپ نے ایک ملک اور قوم اور خوبصورت ملک کو آپ نے فروخت کیا. جی جی. ایک کروڑ پرنس کو فروخت کیا. اب دنیا میں جہاں جہاں بھی آپ کے مفادات ہیں وہاں پہ پہنچ جاتے ہیں, ان کو آزادی مل جاتی ہے, لیکن کشمیر آپ کا کریٹ کیا ہوا ہے. اور پھر انڈیا جو ہے اس کو, چونکہ وہ ایک بڑی مارکیٹ ہے, تو میں اس پہ آ جاتا ہوں شیخ عبداللہ پہ اپنی بات کی نہرو کی, کہ شیخ محمد عبداللہ شروع میں مطلب مہاراجا کو نکالنے کے لیے انہوں نے تاریخ شروع کی کہ اس کے مظالم تھے وہاں پہ. جی ٹھیک. اب وہ چاہتا تھا مہاراجا ہری سنگھ. جی ٹھیک ہے. اب اس میں یہ رہا کہ اس کو پھر نہرو فیملی نے اپروچ کر کے اپنے شیشے میں اتار لیا. یہ فیملی بن گئی, جواہر لال نہرو کی جو فیملی تھی وہ شیخ عبداللہ کی. جی بالکل. اور اس میں یہ اس کی پہلے کوشش تھی کہ مارکے کے ساتھ مل کے کوئی کشمیر کو آزاد کرے یا کچھ خود مختار رکھے. جی. لیکن وہ پھر اریسٹ بھی ہوا تھا, وہ کیس بنا تھا, ٹنگ مارے کیس وغیرہ. جی. تو اس کے بعد جب نہرو فیملی نے اس کو, چونکہ نہرو بھی خود کشمیری پنڈت کشمیری برہمن تھے, بالکل تھے, انہوں نے کہا یار آپ نے پاکستان سے بھی اگر آپ ملے تو آپ کی مارکیٹ بڑی چھوٹی ہوگی. جی بالکل. انڈیا کی بہت بڑی مارکیٹ ہے, یہاں پہ بہت زیادہ مسلمان ہیں, آپ کو پریزیڈنٹ بنا دیں گے وغیرہ وغیرہ. تو جہاں سے دے کے اس کو, اس کے بعد پھر اندرا گاندھی نے اس کو اپنے شیشے میں اتارا کہ زندگی بھر آپ یہ شیخوں میں رہیں گے. شیخ عبداللہ کو جو ہے اندرا گاندھی نے پھر بہت برین واشنگ کی. جی ٹھیک. برین واشنگ کر کے اس کو پھر وہاں پہلے کشمیر میں پرائم منسٹر ہوا کرتا تھا. جی 53 میں. جی. اب اس سے اتار کے اس کو چیف منسٹر بنا دیا. 75 کا جو ریکارڈ ہوا. جی. 1975 میں اندرا گاندھی کے ساتھ جو ڈیل ہوئی, اس میں انڈیا کی طرف سے پاختہ ساتھی تھے لارنوئنگ, اور کشمیر سے شیخ عبداللہ کے قریبی ساتھی محمد افضل بیگ تھے. جی ٹھیک. انہوں نے ایکارڈ کیا 75 کا. ٹھیک. اور یہ کو چیف منسٹر بنا دیا گیا شیخ عبداللہ کو. جی جی. اس کی ساری جتنی بھی محنت تھی نا وہ رائگاں ہو گئی. جی. کشمیری قوم کی نظر میں غدار بن گئی ہے. جی. کیونکہ بیچتی انڈیا کو. جی. اب اس میں وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی انڈیا کے ساتھ الحاق کیا مہاراجا نے. پریکٹیکلی اب جائیں ہسٹوریکلی دیکھیں کہ مہاراجا جب ٹریول کر رہا تھا سری نگر سے جموں کی طرف, جب قبائلی گئے, جی, تو وہ بھی جموں نہیں پہنچا تھا. خود ایک جگہ ہے راستے میں, وہاں اس ریسٹورینٹ میں اسٹے کیا اس نے. جی. اس کے بعد جب جموں پہنچا یہ رات کے دیر کو 11 بجے کے قریب. جی. تو پٹیل وہاں سے پہلے دن اس کی فلائٹ مس ہو گئی. جی. پٹیل دوسرے دن آیا اس کے سائن لینے کے لیے. ٹھیک. اس کے لیے, لیکن مہاراجا اس سے پہلے 3 بار انکار کر چکا تھا. جب مہاتما گاندھی جی نے کوشش کی اور شیو سینا کے لیڈر کو بھی ساتھ لائے تھے وہ. جی. تو مہاراجا نے کبھی پیٹ کا درد بہانہ بنا کے کبھی کیا, لا کی بات نہیں کی. جی جی ٹھیک. اس وقت اسٹینڈ اسٹل ایگریمنٹ پاکستان کے ساتھ تھا. ٹھیک. سری نگر کے ہیڈ پوسٹ آفس میں پاکستان کا فلیگ تھا, اور جتنا بھی نمک اور سپلائی تھی پاکستان سے جا رہی تھی. یہ اسٹینڈ اسٹل ایگریمنٹ تھا. لیکن میری نظر میں قبائلیز کے جانے سے ان کو ریزن مل گیا, ایک بہانہ مل گیا, انڈیا لے کے پھر اس کو یونائٹڈ نیشن میں چلا گیا, جو پھر اس کے گلے کی ہڈی بن گئی. جی ٹھیک. مطلب انڈیا یونائٹڈ نیشن میں لے کے وہاں کرا دیں ہمیں پاس. جی بالکل. اب وہ انڈیا جو ہے وہ بعد میں انڈیا کے لوگ اسے کہتے ہیں کہ نہرو اگر نہ لے جاتا ہم اس کو ہڑپ کر ہی لیتے, لیکن اب ہڑپ نہیں کر سکتے. تو شیخ عبداللہ نے پھر جو ایکارڈ کیا, ایکارڈ کے بعد اس کے بھائی جو افضل بیگ ہیں, افضل بیگ کے ایک بیٹے وہاں ٹیلی ویژن کے پروڈیوسر تھے. جی ٹھیک. بعد میں ڈائریکٹر بنے کلکتہ میں ٹیلی ویژن کی. تو اس نے مجھے جو بات بتائی تھی نا بڑی بریف, بڑی آنیسٹ, بہت ہی نیک آدمی تھا. اس نے کہا تھا کہ 6 پوائنٹس جو رہتے ہیں ایکارڈ میں, جی یہ شیخ عبداللہ کا جو ایکارڈ دہلی سے ہوا, جی اس کی 6 فائلیں میرے پاس موجود ہیں. جو ہی فاروق عبداللہ کی گورنمنٹ ختم ہوگی میں اس کو پبلش کروں گا. ٹھیک ہے. یعنی اس پہ عمل درآمد نہیں کیا. جی ٹھیک.
اب اسی صورت میں یہ رہا کہ اس کے جانے کے بعد لوگوں نے پھر دیکھ لیا کہ اس کے قبر کو بھی لوگ اکھاڑنا چاہتے تھے جی یعنی بیٹریل ہوا جی بہت زیادہ بیٹریل ہوا. اب پھر چونکہ کشمیری قوم کا پاکستان یا کے سوا کوئی اور کنٹری نہیں تھا کہ جو اس کو وکیل بنائے. جی بالکل ٹھیک. اچھا لیکن وکالت کرتے کرتے بھی وکالت میں بھی تھوڑی سیریسنیس ہونی چاہیے. جی پہ پروفیشنلی ٹیبل میں کیسے انڈیا بازی لے جاتا ہے جی اس میں آپ کے پروفیشنلز ہونے چاہیے انٹرنیشنل لیول پہ بھی. ٹھیک ہے ہم لوگ جنیوا جاتے ہیں جی جنیوا آ کے ٹرسٹیز وغیرہ دے کے آ جاتے ہیں لیکن اس پہ انڈیا نے کبھی کوئی بھی نوٹس نہیں لیا اور نہ ہی ایمنسٹی انٹرنیشنل کو جانے دیا نہ ہی ریڈ کراس کو جانے دیا. تو اس والے سے یہ ساری چیزیں ہیں کہ ہمارے پاس جیسے سارے لوگ کہتے ہیں کہ اگر تیل ہوتا تو ٹھیک ہے جی یونائیٹڈ نیشنز آ جاتی ہے امریکہ آ جاتا نیٹو آ جاتے سارے آ جاتے. جی بالکل. لیکن ان کی انفارمیشن کے لیے میں نے ایک سیمینار میں انٹرنیشنل ہیومن رائٹس ڈے پہ مجھے چیف گیسٹ بنایا گیا تھا جس میں ہمارے کوریت کے لوگ بھی تھے وہاں پہ موجود جموں کشمیر بار ایسوسیشن جی ٹھیک 3 سال پہلے. تو وہاں میں نے ان کو ایک انفارمیشن دی یوتھس کو. لوگ تو بڑے پڑھے لکھے انٹیلیجنٹ ہیں لیکن وہاں یہ کہا جاتا ہے دیکھو جی آزاد کشمیر میں کوئی کچھ نہیں تو یہاں کشمیر میں انڈیا اتنا انویسٹ کر رہا ہے یہ ہو رہا ہے یہ اور انویسٹ کر رہا ہے. میں نے کہا مائی فوڈ انڈیا انویسٹ نہیں کر رہا بلکہ یہاں سے لے جا رہا ہے. فار یور کا انفارمیشن جو کشمیر کے نیچرل ریسورسز ہیں وہ دنیا میں یعنی ہم کہتے ہیں نا فلاں خطے میں اتنے زیادہ ہیں لیکن کشمیر میں بہت زیادہ ہیں. اس میں جو ہمارے جنگل کی ایک لکڑی اس کا نام دیودار ہے. دیودار جی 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 ٹھیک. دیودار کی لکڑی ہمارے دیار کی لکڑی کا پنجاب میں جی جی پنڈی کی لینگویج میں دیار کی لکڑی کہتے ہیں. ہمارے یہاں دیودار کہتے ہیں اور ٹائل انگریزی میں کہتے ہیں. پائن علاقہ ہے. پائن ٹریز کو 7000 فٹ کی بلندی کے بعد یہ اگتا ہے. جی ٹھیک ہے جی. اور بڑی مہنگی لکڑی ہے. بڑی مہنگی ہے. بہت مہنگی ہے چونکہ فرنیچر میں یہ کام آتی ہے. فرنیچر اور خاص کر اس کا جو بتانے لگا ہوں اس کی اہمیت کیا ہے. جی ہاؤس بوٹ کا جو نکلا حصہ ہے نا ہاؤس بوٹ یعنی گھر بنے ہوتے ہیں بوٹس پہ 5-5 6 کمرے کے وہ سب ٹورسٹ آتے ہیں اس کے نیچے لکڑی اسی کی لگتی ہے وہ جیسے لوہا بن جاتا ہے. اور انڈیا لارجسٹ ٹریک ہے اس کا ریلوے کا دنیا کا بہت بڑی ہے. جی بالکل. اس کے درمیان میں جو لاگ لگتا ہے نا یہ دیودار کا ہے. اچھا لاگ جو بیچ میں ہم یہ سارا کشمیر کا جو ہم کہتے ہیں دیار ہے سارا انڈیا کھا رہا ہے. جی لیکن اس کی مارکیٹ ریٹ اس کو جو انڈیا ہم سے لے رہا ہے وہ صرف 20 روپیز میں لے رہا ہے انڈین 20 روپیز جبکہ مارکیٹ ریٹ آج اس کی 2500-3000 پر فٹ ہے. اچھا مارکیٹ ریٹ وہ ہم سے کتنے میں لے رہا ہے 20 روپیز. صرف اسی کے حساب لگائیں آج تک تو کتنا انڈیا کی طرف جاتا ہے. جی بالکل. اس کے بعد فارن ایکسچینج ٹورسٹ آتے ہیں. جی بجلی جو ہماری ہے تو میرے ایک ٹیلی ویژن پروگرام پہ آف دا ریکارڈ ہم نے ایک سابقہ چیف انجینئر. ناظرین ہم ایک شارٹ بریک کی طرف جا رہے ہیں اور بریک سے واپس آ کے پروفیسر شاہد اقبال صاحب سے اپنی گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. Hi everyone, my name is Anisha. I'm a jewelry designer from Nishal Creations. I'm happy to be supported by EuroAsia World News. Thank you for watching. Keep watching the channel and keep watching all the updates. Hi, this is Boman from Lisha K Couture. I would like to say keep watching EuroAsia World News and you will see us there. جن کا تعلق جموں کشمیر ہیومن رائٹس موومنٹ سے ہے اور آپ صدر بھی ہیں اس کے اور آج آپ ہمارے اسٹوڈیو میں یوروشیا ورلڈ نیوز کے مہمان ہیں. اس وقت کی بات. اس کے بعد یہ جتنے بھی ڈیمز بنائے نا یہ ڈیمز تو ایک ہے کہ انڈیا ان سے فائدہ حاصل کر رہا ہے لیکن دوسرا اس کا نظریہ ہے کہ پاکستان کے پنجاب کو بنجر کر دینا. جی ڈیمز میں پانی جمع کر رہا ہے. اب سائڈ میں وہ دوسرے طرف بھی لے جانا چاہتا ہے پورے پانی کو بند کرنا چاہتا ہے. اب وہ پانی جو ہے تمام ہائیڈل پروجیکٹس جو پانی پہ بنے ہیں بجلی کے پروجیکٹس یہ 2 کنٹریز کو اس کی بجلی سپلائی ہو سکتی ہے. اتنا فائدہ ہو سکتا ہے لیکن ابھی تک وہ انڈیا نے کشمیر میں واپس کشمیر گورنمنٹ کو وہ نہیں دی. ان سے اتنی بجلی پیدا ہوتی ہے. اس کے بعد دنیا کی سب سے قیمتی جڑی بوٹیاں جو ہیں وہ کشمیر میں الپائن زون جو ہے 7000 فٹ کی بلندی کے بعد تو دنیا کی سب سے قیمتی جڑی بوٹیاں جو ہربلز کی ہربلز ہیں. اب ان میں جیسے مارز ایک وہ مینڈرکس ایک ٹیبلٹ ہوتی تھی اب اس پہ پابندی لگی ہے. نیند کی گولیاں لوگ خودکشی کرنے کے لیے کھا جا کرتے تھے اسٹوڈس وغیرہ. وہ جڑی بوٹی سے لے کے کٹ یعنی کٹ کی اتنی سی اگر آپ کے گھر میں کوئی
हो ना इतना भी जी। कोई कीड़ा मकोड़ा नहीं आएगा, अच्छा, चूहा नहीं अच्छा, आएगा। अच्छा अच्छा इसी तरह की और भी यानी बेशुमार जो जड़ी ये सब वही सब कश्मीर कश्मीर से। में आती वहाँ से। तो ये भारत सबको निकाल के लेके जा रहा है, और ये वो ले जा रहे हैं। भारतीय बाबे बैठे हुए हैं बैठे वो हुए हैं। बन के कि जी हम ये दवाइयाँ दे रहे हैं और हमारे अब करोड़ों का बिजनेस वो कर रहे हैं कश्मीर वो। से सलाजीत जो कहते हैं, हाँ जी, बिल्कुल। जो सलाजीत वो बाबा रामदेव जी जी। करोड़ों अरबों का बिजनेस कर रहे हैं वो जड़ी बूटियों का कर रहे हैं। अच्छा, वो जो सलाजीत बेचते हैं ना, जी। लोगों को बेवकूफ बना रहे होते हैं, असली सलाजीत कश्मीर वाली है, कश्मीर में। जिससे पत्थर में म्याई कहते हैं ठीक। पहाड़ी जुबान में। जी, जी, जी। पत्थर में म्याई, ठीक, वो पहाड़ से एक तेल की तरह धार उसकी आती है, और उसको काट के जी। तो वो चीज़ जो होती है, किसी कमर वगैरह में दर्द हो, दूध में डाल के दो ठीक हो जाता है। जी, बिल्कुल। तो ये जो इंडियंस बेचते हैं, इसका नाम सलाजीत रखा है उन्होंने। जी, जी। वो जो पाए होते हैं ना, पाए गरमा के उसमें कोई घी शी डाल के फिर उसके चॉकलेट इसने बनाते हैं, लोगों को कहते हैं ये सलाजीत है जी, वो पत्थर में आई है। जी, जी। ये एक और बेवकूफ़ बना रहे होते हैं लोग, जी, जी। पंजाब में भी जी वगैरह। जी अच्छा, वो उसके बाद जो स्टोन्स हैं कीमती, जी, हीरा नीलम है, जी। किश्तवाड़ में बहुत ज़्यादा है, फिर हमारे इलाके में गिलास निकलता है। अच्छा। डिस्ट्रिक्ट कुपवाड़ा के पूरे माउंटेन जो है ना, जी। ये मार्बल जरहमा कहते हैं, उसका नाम ही उसका जरहमा ये पड़ा कौन सा डिस्ट्रिक्ट जरा रिपीट डिस्ट्रिक्ट कुपवाड़ा, कुपवाड़ा। अच्छा, डिस्ट्रिक्ट कुपवाड़ा जो है, ये सब मार्बल। ये इसके बॉर्डर जो है आज़ाद कश्मीर से लगते हैं। अच्छा जी, ठीक। उस मुजफ्फराबाद की तरफ से लगते हैं, केल की तरफ से लगते हैं, जी, डिस्ट्रिक्ट कुपवाड़ा के बॉर्डर। जी। उसके जरहमा इलाका जो है, उसके सारे जितने भी पहाड़ ही मार्बल है। जी वो मार्बल जो इटली के मार्बल से बेहतर है। जी। है ना, दुनिया में इटली का मार्बल मार्बल, है, जी। लेकिन वो मार्बल उससे भी बेहतर है। जी। सारे का सारा पहाड़, उससे पीछे एक जगह माउंटेन का नाम है चिलकमारी, सोना है लद्दाख में। जी। ये जो कूंज होती है ना, ऊंची खूबसूरत परिंदा, जी बिल्कुल। ये साइबेरिया से जो आते हैं, जी। ये अगस्त के बाद ये वापस चले जाते हैं। तो कुछ शिकारी लोग उनको मारते हैं, इसलिए उनके यहाँ पे सोना चुगती है। सोना, उसका जो खुराक है वो सोना चुगती है अच्छा, लद्दाख अच्छा, के अच्छा। दरियाओं से। जी, अच्छा अच्छा, ये कूंज जो है, कूंज जो है ये सोना अच्छा, चुगती है अच्छा, लद्दाख में। तो अगर ये कूंज का शिकार करें तो शिकार उसके गले से गोल्ड निकलता सोना है। निकलेगा। अच्छा जी, अच्छा जी। अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक। तो उस रूट के हवाले से है कि वी हैव गॉट एनफ नेचुरल सोर्सेज, जी। टूरिज्म के हवाले से, हिस्ट्री के हवाले से, जड़ी बूटियों के हवाले से, पानी के हवाले से, फ्रूट के हवाले से, सेब की बहुत बड़ी इंडस्ट्री है। जी ये सारी चीज़ें जो हैं हमारे पास एनफ रिसोर्सेज हैं। जी जी जी। अब चूंकि इंडिया की उस पर नज़र है, उसको नहीं, उसको लोगों पे नज़र नहीं है, उसको उसका नेचुरल रिसोर्स पे नज़र है, जी उस पर, इसीलिए वो छोड़ नहीं रहा है। पानी वहाँ से आ रहा है, 5 दरिया वहाँ पे। जी तो यही वजह है कि कश्मीर के बारे में जैसे आपने फरमाया कि इतने लाख शहीद हो गए, कब तक होगा, तो वो चूंकि दुनिया की पॉलिटिक्स जो है वो इंटरेस्ट के पीछे भाग रही है। जी जी उसको पॉलिसी मेकर्स जो आपको पता है कौन लोग हैं, जी अब चाइना को पीछे करने के लिए इंडिया को स्टॉप कर रहे हैं, जी बिल्कुल। थानेदार बनाने के लिए कि ये चाइना को पीछे करे। आपको पता है कि चाइना जो है वो स्वीप कर रहा है वर्ल्ड मार्केट को, ठीक है जी। तो उस वाले से उन्होंने इंडिया को लगा दिया कि अगर ये कर रहे हैं कि अगर जी कश्मीर आज़ाद हो गया, अमेरिका खा जाएगा, वो कर जाएगा, ये कर जाएगा, उस सूरत हाल में फिर उन्होंने डिवाइड एंड रूल करके इंडिया की बहुत सारी एन जी वहाँ पे काम कर रही हैं। एन हम एक ब्रेक की तरफ जा रहे हैं और फिर आपसे गुफ्तगू जारी। नाज़रीन, प्रोग्राम के पहले मरहले में मैं समझता हूँ कि जो प्रोफेसर शाहिद इकबाल साहब ने जो बातें की, मैंने तो इन्हें दावत दी थी कि कश्मीर में जो लोग शहीद हो रहे हैं उस हवाले से हम बात करेंगे, आज़ादी के हवाले से, लेकिन जो इन्होंने आज बातें की हैं मैं तो यकीनन सुन के हैरान हो गया हूँ। वरना आमतौर पर एक तासुर ये दिया जाता है कि कश्मीर में है क्या, वो तो पहाड़ ही पहाड़ है, कुछ नहीं है, और भारत की 8 लाख फौज बैठी है। लेकिन पहली दफ़ा मतलब मैंने ये सुना है, और आपका ताल्लुक भी श्रीनगर से है, कि कश्मीर में तो सोना भी है, कश्मीर में तो मार्बल भी है, और कश्मीर में तो दुनिया की कीमती लकड़ी भी है। तो भारत ने अगर 8 लाख फौज बिठाई हुई है तो वो तो सब कुछ वहाँ से निकाल रहा है और दुनिया को बेवकूफ़ बना रहा है कि जी वो कश्मीर क्या है, ये है, वो है, वहाँ तो कुछ नहीं है और हमारा इतना खर्चा हो रहा है। तो हकीकतन जो है कहानी जो ये है जो आज मुझे पता चला है, और मेरा ख्याल है कि हमारे सारे व्यूअर्स को भी पता चलेगा कि ये अब प्रोफेसर साहब से हम आगे चल के, वरना आज तक आपने देखा होगा कश्मीर के हवाले से जब भी बात होती है सवाए आज़ादी की बात होती है या शहादत की बात होती है, लेकिन ये अंदरूनी बातें जो आज मुझे प्रोफेसर शाहिद इकबाल साहब ने बताई हैं, ये तो एक तरह से पूरी दुनिया की आंखें खोलने चाहिए। और आपने देखा कि आज हम कश्मीर के हवाले से इनसे बातचीत कर रहे हैं, और आज की गुफ्तगू में काफ़ी सारी जो है इन्होंने बातें बताई हैं, कश्मीर के एक तरह से बिज़नेस के हवाले से बताई हैं कि कितना कुछ भारत जो है वहाँ से लूट रहा है और साथ साथ जो है बेदर्दी से कश्मीरी लोगों को कत्ल कर रहा है।
تو پروفیسر صاحب بہت شکریہ آپ کا کہ آپ آئے ہوئے ہیں. تو اب بتائیے کہ وہاں پر کشمیر میں جو ہے ان کا کلچر جو ہے وہ تو ہندو کلچر سے ٹوٹلی ڈفرینٹ کلچر ہے, ٹھیک ہے. ریلیجن بھی آپ دیکھیں تو میجورٹی مسلمانوں کی ہے, کہ ہم یہ کہیں گے اگر میجورٹی ہندو ہوتے یا تھوڑے مسلمان ہوتے تو مسلمانوں کی ہے, ٹھیک ہے. اچھا, اس کے علاوہ میں آگے چل کے یہ بھی آپ سے پوچھوں گا کہ جب ان کی میڈیا پہ جاتے ہیں تو وہ ان کے جو کشمیری لیڈر جو ہیں, جو کہ جس میں ان کے شیخ عبداللہ کے بیٹے بھی ہیں, یا یہ لوگ تو ہمیشہ میڈیا پہ یہ تاثر دیتے ہیں کشمیر میں بہت امن ہے, سکون ہے, وہ لوگ تھوڑی بہت گڑبڑ ہے وادی میں جو ہے, اس طرح سے وہ وادی کا نام دے کے جو ہے. تو پہلے کچھ کلچر کے حوالے سے بتائیے گا کہ کشمیر. جی کشمیر کو جغرافیکلی 3 ٹائر اسٹیٹ کہا جاتا ہے. 3 ٹائر اسٹیٹ, جموں, ویلی, اصلی کشمیر اور ویلی کو کہتے ہیں. اچھا, ویلی کو کہتے ہیں. جموں کشمیر بعد میں شامل ہوا. اچھا, پھر لداخ. یہ ویلی ہے کیا؟ یہ ویلی بالکل فلیٹ ہے. جی ٹھیک ہے. اس میں جھیلیں ہیں, اچھا, باغات ہیں, اسی لیے جس سارے ٹورسٹ جس پہ کہا جاتا ہے کہ اگر فردوس بروئے زمین ہمی است اگر دنیا میں جنت ہوتی پھر یہی ہے. یہ ویلی ہے. اچھا, کافی لوگوں نے بہت یعنی سوچنے تصور سے بھی زیادہ خوبصورت ہے. اچھا اچھا اچھا, یہ ویلی تصور سے بھی جو ہے پورا کشمیر ماؤنٹینز لے کے, لیکن ویلی چونکہ فلیٹ ہے, اس میں جھیلیں, دریا, باغات ہیں, خوبصورتی ہے, فروٹس ہیں. اب اس کے جموں, سری نگر ٹو جموں بائی بس 12 گھنٹے کا سفر ہے. اچھا, 12 گھنٹے. بائی ٹیکسی 6 گھنٹے. لیکن اگر سلائڈس وغیرہ نہ ہو ورنہ کبھی کبھی دن لگ جاتا ہے, پورا راستہ بند ہوتا ہے. راستہ بند ہوتا ہے. اچھا, برف وغیرہ بھی وہاں بہت زیادہ ہوتی ہے ویلی میں, بہت زیادہ. جی, تو برف ہی لوگوں کو نا اس کے لیے دعائیں بھی کرتے رہتے ہیں کہ برف نہ ہو تو چاول کے لیے پانی پہاڑوں سے نہیں آئے گا. اور برف بھی اتنی زیادہ ہوتی ہے کبھی کبھی کافی مکان میں دب جاتے ہیں. جی جی, ایک برف کا سونامی آیا تھا 5-8 سال پہلے کشمیر میں, 1000 لوگ مر گئے تھے. اچھا اچھا اچھا. تو پھر یہاں سے لداخ تیسرا ٹائر جو ہے دا ہائیسٹ بیٹل فیلڈ دنیا کا نا. جی, لداخ میں جہاں پہ کرگل وار ہوئی تھی. جی ٹھیک. تو ان کا جو مرکز ہے لیہ ہے لداخ کا. ٹھیک. تو وہاں 3 دن لگیں گے بائی روڈ. ٹھیک. بائی ایئر آدھے گھنٹے کا سفر ہے. سری نگر سے جموں بھی آدھے گھنٹے کا. جی. سری نگر سے لداخ بھی آدھے گھنٹے. اب لیہ کا جو ایریا جو مرکز ہے اس میں بدھسٹ لوگ زیادہ رہتے ہیں. جی ٹھیک. جو کرگل ہے اس میں مسلم زیادہ ہیں. کرگل میں کرگل ہے کہ یہ جو ہے لوگ کہتے تھے پہاڑی ہے یا کہ چلو تو ہے ہی پہاڑی, لیکن جس طرح آزاد کشمیر آپ دیکھ لیں. جی. آپ راولا کوٹ میں چلے جائیں, پیچھے ماؤنٹینز مظفر آباد کے نیلم ویلی میں چلے جائیں, اسی طرح پہاڑوں پہ آبادی ہے. کارگل جو ہے یہ کشمیر کے اندر ہے. کشمیر کے اندر مشرف صاحب نے جب فوجیں جب گئی تھی تو اس کا مطلب یہ کہ یہ کشمیر کے اندر داخل ہو گئے تھے. اس میں یہ رہا کہ چونکہ وہ یو ٹرن اگر کرتے تھے نا کوئی بھی جہاز کرے انڈیا کا, جی, تو ایک دم پاکستانی ایریا میں گھس جائیں گے. وہ چونکہ اس طرح کی ہے سلسلہ کہ ادھر بھی پہاڑ ادھر بھی ہے. دریا سندھ جو ہے نا, جی جی, آپ کو تو معلوم ہی ہوگا کہ جو دریا سندھ پاکستان میں آتا ہے نا, وہیں سے ہے. اچھا, ہماری وہ سندھ ویلی کہتے ہیں اس کو. جی ٹھیک. جو روڈ جاتی ہے لداخ کی طرف. جی ٹھیک. اچھا جی, میں تھوڑا سا یہ یہاں پر وہ ذکر کارگل کا بھی ہوا ہے. جی جی, تو میں یہ جب کارگل میں جب فوجیں گئی ہیں, مشرف صاحب گئی ہیں, تو اس کا مطلب یہ کہ یہ کشمیر میں داخل ہو گئے تھے. یہ کشمیر میں داخل ہوئے تھے, اور وہاں پر جو ہے یہ کافی انہوں نے مطلب پیش قدمی کر لی تھی. اور اس سے اگر یہ فار ایگزامپل اگر یہ مشرف صاحب کامیاب ہو جاتے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ کشمیر کی آزادی میں کچھ مدد مل سکتی تھی اس سے یا نہیں؟ اس میں ایک مدد تو مل سکتی تھی کہ انڈیا کو یہاں سے پکڑا گیا تھا, لیکن انڈیا نے ادھر سے دھمکی دی تھی کہ لاہور پر اٹیک کرنے کی. اچھا. پھر جس وجہ سے میرے نواز شریف گئے تھے امریکہ وغیرہ کی جنگ بند ہو گئی تھی, تو وہاں انڈیا کی کافی انڈیا پھنس گیا تھا اس بند گلی میں. جی جی جی, یعنی اس کو یو ٹرن کا کوئی نکلنے کا راستہ نہیں تھا. جی. یہاں تک کہ پھر ان کی تابوت جو ہے نا, انہوں نے اٹلی پتہ نہیں کہاں سے منگوائی انڈیا نے لاشیں. میں نے اس وقت باقاعدہ میڈیا پہ انڈیا کا جو تھا وہ میڈیا جو ہے, اور ان لوگوں کے میں نے بیانات سنے تھے. انہوں نے کہا تھا کہ اتنے لوگ انڈین 71 کی جو وار انہوں نے پاکستان میں کی تھی, اس میں ہندو فوج کے لوگ اتنے نہیں مارے گئے تھے کہ جتنے کارگل میں مارے گئے. ان کے باڈی بیگز ختم ہو گئے, ڈیڈ باڈیاں جو باڈی بیگز ہوتے ہیں وہ ختم ہوئے. انہوں نے پھر ہالینڈ یا کہاں سے منگوائے. اس میں بھی پھر ان کے بے ایمانی کہ کچھ کافی فوج کے آفیسر انوالو ہو گئے, اس میں انہوں نے چوری. تو آپ کیا سمجھتے ہیں مشرف صاحب کا جو اسٹیپ تھا یہ قابل تعریف تھا؟ یہ تعریف کی تو میں بات کروں یا نہ کروں, چونکہ ایک چیز تھی کہ جذبہ تھا, فوجی تھا کمانڈر کے چلو انڈیا
ایسا کرتا تو اس پہ کر لیتے ہیں صحیح. جی. لیکن پھر اس میں یہ رہا کہ بیچ میں ان کے 1 پیج پہ نہیں دینا, گورنمنٹ بھی اور وہ بھی. اگر گورنمنٹ اور 1 گورنمنٹ کا ہی بس رولا تھا نا سارا, 1 پیج پہ ہوتے تو انڈیا یہاں سے پکڑا گیا تھا. جی بس رولا یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کے جو ہے نا وہاں ذاتی تعلقات بہت زیادہ ہیں. یہاں تک کہ جی. انڈینز جو شوبیز کے لوگ ہیں نا فلم انڈسٹری, جی یہ بھی گئے خون دینے کے لیے. جی. فوجی, انڈین فوجیز کے لیے. تو وہاں پہ حکمت عملی یہ ہوتی ہے نا, اگر دیکھیں نا 65 کی وار تھی, 71 کی تھی وغیرہ وغیرہ. حکمت عملی یہ ہوتی ہے کہ آپ اپنے اپنے پروجیکٹس بنائیں. جی. کسی کو ایک کام دے دیں, کسی کو دوسرے. اب جہاں لوگ ایک دم سرپرائز ہو جاتے ہیں نا, کوئی ایکشن ہوتا ہے جب 65 میں بھی بڑا اچھا پاکستانی فوج نے کیا, لیکن عام لوگوں کو کانفیڈنس میں نہیں لیا گیا تھا. جی. اب وہ پھر یہ مخبریاں ہوئیں, مجاہد پکڑے گئے. تو ایک بڑی قوم جو تھی پوری پاکستانی قوم جو تھی وہ تو جنرل مشرف کے ساتھ تھی. اور میرا خیال ہے کہ یہ 2-3 مہینے چلا سلسلہ, یہ 2-3 دن ہی چلا, 2-3 مہینے چلا ہے سلسلہ. اور انڈیا اتنا مجبور ہو گیا کہ اس کو امریکہ فون کرنے پڑ گئے, بل کلنٹن سے بات چیت کرنی پڑ گئی, اور اس کے بعد نواز شریف کو وہاں بلایا گیا, اور نواز شریف صاحب نے وہاں جا کے جو ہے فوراً آرڈر کر دیا کہ فوجیں واپس آ جائیں. لیکن تھوڑا سا میں یہاں پر یہ کہوں گا کہ ہمارے جو لیڈر ہیں جو ہے, مطلب میں ان پہ تنقید نہیں کروں گا, لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ جب یہ کارل کا مسئلہ ہوا, نواز شریف صاحب فوراً گئے اور بعد میں ان سے معافیاں بھی مانگتے رہے ہندوستانیوں سے. ٹھیک ہے, انڈین پرائم منسٹر ابھی لاہور میں آئے, ان کے گھر میں جو ہے وہ, اور یہ وہی پرائم منسٹر ہے جس نے بنگال میں جا کے یہ کہا کہ ہم نے جو ہے عوامی لیگ میں فوج اپنی, اور یہ اس نے آن دا ریکارڈ کا میڈیا میں موجود ہے کہ عوامی لیگ کے جو لوگ تھے وہ انڈین آرمی تھی. ٹھیک ہے, جب ہمارے ملک کے 2 ٹکڑے کر دیے گئے اور دنیا بھی ماری گئی, بڑے لوگ شہید ہوئے اس کے اندر. ٹھیک ہے, اور 3 لاکھ جو لوگ وہاں پر بہاری جو تھے, آج وہ کئی لاکھوں میں ہو گئے. ٹھیک ہے, اور ذبح کیے گئے. اس وقت تو ہمارا لیڈر کوئی نہیں بولتا, لیکن جب انڈیا کے ساتھ کوئی بات ہوتی ہے تو ہماری جو سیاستدان ہیں ان میں مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اتنی ہمدردی کیوں پیدا ہو جاتی ہے. فوج تو اپنی جانیں دے رہی ہے, شہادتیں کر رہی ہے, لیکن یہ سیاستدان کیوں ذاتی تعلقات پہ آ جاتے ہیں. میں عرض کرتا ہوں اس معاملے میں, آپ بات سے بات نکل. جی. یہ جو بنگلہ دیش کے ایپیسوڈ ہوا نا 71 میں, جی, یعنی جو کچھ ہم پہ اس وقت گزری ہے نا, جی, کہ انڈینز کیسے ہمیں تانے دیا کرتے. جی بالکل, بڑے بڑے گانے میں جاتے تھے. اس سے پہلے چل میرے سے میرے چلے دیا, بھارت دا سینہ ہلے دیا, آزاد کشمیر پاکستان ریڈیو سے. جی. ساڑھے صرف 42 شعراں 540 مارے خوشی سے چلاتے تھے. جی. لیکن جب وہ فال ہوا تو ہم لوگ روتے رہے سارے, بہت بری حالت ہوئی. لیکن اس میں انفارمیشن یہ ہے کہ جو مکتی بہانی انہوں نے تیار کی نا, انڈیا نے تیار کی, اور بلکہ کشمیر کے 2 جنگلات میں اس کی ٹریننگ ہوئی ہے, جنگلات میں. اور ساری انڈیا کی ریگولر فوج کے ساتھ بنگلہ دیش کے جو ہندو اور دوسرے لوگ پہلے سے انہوں نے تیار کیا. اور یہ اندرا گاندھی کا 22 سالہ پلان تھا پرانا. اس کی اندرا گاندھی کے ٹیبل کے نیچے چانکیے کی ٹرکس آف دا ٹریڈ کتاب ہوا کرتی تھی, جہاں سے اس کو سمجھ نہ آئے تو کتاب پڑھتی تھی. انہوں نے کیا کیا کہ ان کو ٹریننگ دے کے مفتی بہانی کو بنگلہ دیش الگ کیا کشمیر پاکستان کو. اور اس میں 7 فلیٹ امریکہ کا پہنچا نہیں, یعنی تو رشیا نے اس کو کمپلیٹ مدد دی تھی, اور اس میں فورن کنٹریز کا بھی ہاتھ تھا اس کو الگ کرنے میں, سپورٹ تھا اندرا گاندھی کے ساتھ. اب کیموفلائج کر کے دنیا ابھی بھی کسی بنگالی سے بات کریں نا, اگر آپ کہیں پاکستانی تو وہ تھوڑا پیچھے ہو جاتا ہے. تو میں نے 2-4 بنگالیز کو میں نے لٹریچر دیا, پڑھے لکھے لوگ تھے, کہ اردو ڈائجسٹ میں ایک آرٹیکل نکلا ہے جس میں انڈین رائٹر ہے, جرنلسٹ, امریکہ میں ہندو ہے. اس نے 16 سال کی محنت کے بعد یہ ثابت کیا ہے کہ بنگلہ دیش میں پاکستانی آرمی نے ریپ یا میسیکر نہیں کیا. یہ مفتی بہانی کے لوگ تھے, کرتے تھے اور بلیم اور لگاتے تھے پاکستان پہ لگایا, پاکستانی فوج نے ریپ کیا. اس طرح بدنام مسلمانوں سے ریپ تو نہیں, کبھی بھی نہیں. تو یہ ایک انڈین جرنلسٹ ہے, اس کے میں نے ڈائجسٹ نکال کے آرٹیکل جو ہے نا اس کی کاپی میں لوگوں نے تقسیم کی ہے, کہ بھائی دیکھو یہ سلسلہ حقیقت میں یہ ہے. انہوں نے کیموفلائج کر کے پاکستانی آرمی کا تو بلیم لگایا ان پہ, لیکن کیا انہوں نے. لیکن اس کے بعد جو لوگ پاکستان کے لیے مرتے رہے, بھی آپ نے فرمایا بہارن کے لیے قتل عام ہو رہا ہے, اور اس وقت بھی ذبح کیا گیا ان لوگوں کو, مارا گیا. ایکشن لینا چاہیے. جیسے ترکی نے اپنا سفیر بلا لیا وہاں سے, آپ کا تو حصہ تھا, ترکی نے اپنا سفیر بلا لیا وہاں سے. تو اب یہ بات آگے ہم بڑھاتے ہوئے یہ چلتے ہیں ایکچوئل کلچر پہ بات. تو جب جموں ویلی لداخ 3 حصے ہیں, لداخ میں میجورٹی بدھسٹ کی ہے, لیہ کے ایریا میں نیچے مسلمان ہیں کارگل میں. تو وہاں انہوں نے کیا کیا کہ بہت پہلے
پلان انہوں نے جب تحریک آزادی شروع ہوئی انہوں نے کہا یہ فارن ٹورسٹ کشمیر جاتے ہیں, کشمیری لوگ پیسہ کما کے اب تحریک آزادی کے بات کر رہے ہیں, کیوں نہ ہم ان کی یہ لائن بند کر کے انہوں نے موٹر وے بنا لیا, سڑک بنا لی موٹریبل فرام منالی ٹو لیہ, جی 400 کلومیٹر. جی جی اب جنہیں فارن ٹورسٹ منالی وہیں سے لے پہنچ جائے تو جموں سے سری نگر میں پیسے خرچائے نا, جی ٹھیک موٹریبل روڈ بنائی. اس کے بعد انہوں نے ہل کونسل بنائی لداخ میں. جی ہل کونسل میں پیسے دے کے سینٹرل گورنمنٹ کے ساتھ ملا لیا اس ایریا کو. اس کے بعد بدھسٹ کو انہوں نے پیسہ دے کے اتنا تیار کیا کہ انہوں نے مسلمانوں کی جو پراپرٹیز تھی, ہوٹلز تھے, ٹیکسی 60 کے قریب جلا دیے. جی ٹھیک پھر وہاں پہ انہوں نے کیا کیا کہ کشمیر کی ہماری JK پولیس نے جو مسلمان تھی انہوں نے جا کے ان کو پٹائی وغیرہ کی, لیکن ہمارے کچھ انڈین جو لوگ کشمیری ہندو تھے انہوں نے ایک فلم بنائی جی نیو یارک میں دکھائی کہ یہ مسلمان ان کو مار رہے ہیں. ٹھیک. جبکہ ایک مسلمان کو انہوں نے پکڑ کے اس کے 2 حصے کر دیے. تو وہاں جا کے کیا دکھایا کہ یہ مسلمان کر رہے ہیں. اسی طرح سری نگر میں جب جگموہن نے کشمیری ہندو کو کہا آپ نکل جاؤ, مسلمانوں پہ ہم نے بلو اسٹار آپریشن ٹائپ کرنا ہے, جی جی کیچ اینڈ کل پروگرام کرنا ہے, جی یہ سارے پروگرام میں آپ نکل جاؤ, آپ کو تنخواہیں ملیں گی دہلی میں, جموں میں. جی اب وہ جو چونکہ مزدور وہاں پہ مسلمان ہیں, پنڈت مزدوری بہت کم کرتے ہیں, پڑھے لکھے لوگ ہیں. ٹھیک ہے. اب انہوں نے ٹورسٹ سینٹر تک اپنا سامان پہنچانے کے لیے Hi everyone, my name is Anisha. I'm a jewelry designer from Nishal Creations. I'm happy to be supported by EuroAsia World News. Thank you for watching. Keep watching the channel and keep watching all the updates. Hi, this is Boman from Lisha K Couture. I would like to say keep watching EuroAsia World News and you will see us there. کسی نے VCR اٹھایا ہوتا ہے, کسی نے TV اٹھایا ہوتا ہے وہاں تک پہنچانے کے لیے. تو یہ جو کروکس ہیں نا یہ فلم بنا رہے ہوتے ہیں. فلم بنا کے انہوں نے آوازیں بھی دی, رشیدہ ذرا ادھر دیکھو, غلامہ ذرا ادھر دیکھو, تو انہیں مڑ کے دیکھا نا, تو وہاں انہوں نے فلم دکھایا کہ دن دہاڑے مسلمانوں کو لوٹا جب تو بیچارے مزدوری کر رہے ہوتے ہیں. اس کے بارے میں یہ ابھی آپ نے ایک دیکھیں ایک نیا آج انکشاف کیا ہے کہ جو مسلمان مزدوری کر رہے ہیں انہیں کی فلمیں بنا کے اور انہیں کے ڈاکو بنا رہے ہیں. اور یہ اس طرح سے مسلمانوں کو بدنام کریں. ناظرین, آپ پروفیسر شاہد اقبال صاحب کی باتیں سن رہے ہیں, اور آج کی میں سمجھتا ہوں جو انٹرویو ہے ڈاکٹر پروفیسر شاہد اقبال صاحب کا, یہ تقریباً بہت ہی ڈفرینٹ انٹرویو ہے جس میں یہ جو باتیں بتا رہے ہیں میرا خیال ہے کہ عام طور پہ جو کشمیری جو رہنما ہیں ان سے جب بھی انٹرویو لی جاتی ہے یہ باتیں نہیں ہوتی. بزنس کے حوالے سے انہوں نے باتیں بتائی ہیں کہ کتنا کچھ جو ہے بھارت وہاں سے لوٹ رہا ہے, اور یہ جو بھی ایک بات بتائی ہے کہ جو بیچارے مزدور جو ہیں وہ ٹیلی ویژن اور وہ سارے مزدوری کر رہے ہیں انہی کا فوٹو بنا کے اور انہی کو پھر میڈیا میں دکھا دیا جاتا ہے کہ دیکھو مسلمان دن دہاڑے لوٹ رہے ہیں. یعنی انتہا ہے, ظلم کی انتہا ہے. جی ابھی کی بات ہے کہ یاتری جو جاتے ہیں, کیونکہ انڈیا ایک اور بھی سینٹیمنٹ کریٹ کر رہا ہے نا انڈیا میں, جو بھی زبردست جو ریجڈ بڑے نیرو مائنڈڈ جو وہاں پہ مذہبی جنونی جنتا پارٹی اور باقی شیو سینا کے لوگ ہیں, ان کو یہ کہا جاتا ہے کہ بھائی جو امر ناتھ ہے کشمیر میں یہ جی بہت بڑی ہولی پلیس ہے. بلکہ ساؤتھ انڈین لوگ اگر کوئی میٹرک پاس کرے یا کوئی انڈسٹری لگائے نا, وہ کشمیر کی طرف 7 قدم چل کے عبادت کرتے ہیں. یہ ان کا جنون ہے. ٹھیک ہے. اب اس کی بھی سٹوری میرے پاس ہے کہ امر ناتھ کی بھی وہ ڈسپیوٹڈ ہے. اچھا, مسلمان کہتے ہیں یہ ہمارا ہے. ٹھیک ہے. وہاں پھر ملک سو ہندو بیٹھے تھے اس پہ اچھا کمیٹی میں, پھر جگموہن نے ان مسلمانوں کو کمیٹی سے ہٹا دیا ملک برادری. جی ٹھیک. اب اس صورتحال میں انہوں نے ابھی جو یاتری گئے تو کرفیو لگا. جی مار کون رہا, ہمیں انڈینز مار رہے ہیں. جی انڈین فوج مار رہی ہے. ان کے یاتری پھنسے. اب یہ جو جولائی اور اگست کا مہینہ ہوتا ہے کشمیر میں شادیوں کا فیسٹیول, شادیوں کے سیزن. جی ٹھیک. اب جب شادیاں ہونے والی تھیں تو کرفیوز لگ گئی. جی اب جو گاؤں والے لوگ تھے جہاں سے دوسری سڑک سے بھی امر ناتھ جاتے ہیں, جی گاندربل سے ہو کے وایا تلیل, اگر یہ پہلگام کے اسلام آباد کا روٹ کبھی اوور کراؤڈڈ ہو جائے تو وہاں سے بھی راستہ ہے. ٹھیک. لوگوں نے پھر اپنے شادیوں کا سامان نکال کے ان یاتریوں کو 20,000 یاتریوں کو کھانے کھلائے. اچھا. یہ اب اپنے یہ شہر میں تڑپ رہے ہیں. یہ جو یاتری ہندو ہیں, یہ جو ہندو یاتریوں کو اچھا جنہوں نے کھانا کھلایا, یہ وہاں کے جو لوگ رہنے والے مسلمان وہ یاتریوں کو انہوں نے کھانا کھلایا. ٹھیک. باضابطہ. اور وہ رو رہے ہیں, پیٹ رہے ہیں کہ ہمیں گورنمنٹ نے کچھ نہیں دیا. اس سے پہلے فلڈ آیا 2 سال پہلے. جی جی جی. فلڈ میں جا کے وہی انڈین جو پھنسے تھے ٹورسٹ انڈین ٹی وی پہ جا کے کہتے ہیں کہ ہمیں نہ آرمی نے کچھ دیا
اپنے گورنمنٹ نے کچھ دیا, کشمیر کے مسلمانوں نے ہمیں ہمارے بچوں کو دودھ دیا, شیلٹر دیا وغیرہ. یہ کشمیریوں کا نیچر ہے. جی بالکل. یعنی کشمیریوں کی جو خاطر تواضع اور مہمان نوازی دنیا میں بڑی مشہور ہے. انہوں نے دیکھا نہیں کہ دشمن کے بچے, دشمن کا کہ انسان کے بچے. وہ کبھی یہ نہیں دیکھتے کہ کاش یہ انڈین آرمی کے لوگ بھی دیکھیں جو کہ وہاں پر جو ہے عورتوں کے ساتھ ریپ کر رہے ہیں اور لوگوں کے ساتھ ظلم کر رہے ہیں, کہ انسانیت نام کی چیز میرے خیال ان لوگوں میں ختم ہوئی. کبھی یہ بدلے کا یہ لیا کہ ہمارا انہوں نے ریپ کیا تو ہم ان کے بچوں کو ماریں یا ریپ کریں. نہیں, کشمیری نے مسلمان نے کبھی ایسا نہیں کیا. اس کے بعد ہم آگے بڑھیں, کلچر کی بات چل رہی تھی. جی. تو اس صورت میں یہ ہے کہ یہ تقریباً جو کشمیری کلچر کے حوالے سے کشمیری زبان اور کشمیری جو پنڈت ہیں ان کی زبان ملتی جلتی ہے. اچھا ٹھیک. ہاں, وہ بھی ان کی بھی باغات ہیں, زمینیں ہیں, چاول کے کھیت ہیں, ان کے مندر وغیرہ. تو کبھی اس طرح کی ہیٹرڈ آپس میں نہیں ہے. اور پلینز میں جو ہے کشمیری اسپیکنگ ہے. اب جو پلین سے ہٹ کے جو ہیں شہر میں پنجابی بھی ہیں, سکھ ہمارے دوست بھی ہیں. جی. لیکن پھر گاؤں میں ہمارے پہاڑی اسپیکنگ ہے, گوجری اسپیکنگ. جی ٹھیک. اور پشتو اسپیکنگ بھی ہے لداخ میں. اچھا. کتنے زبانیں کشمیر میں بولی جاتی ہیں؟ کشمیر میں رجسٹرڈ جو ریڈیو میں ہے ابھی تک 6 زبانیں ہیں. جی. کلچر اکیڈمی میں جو ہے وہ بھی 6 سے زیادہ ہوگی میرے خیال. شینا کو بھی انہوں نے کر لی ہے. اچھا ٹھیک. لداخ کے پہلے حصے میں دراز ایریا میں شینا بولی جاتی ہے, اور اس سارے علاقے میں لداخی کی اپنی زبان ہے, شینا الگ ہے. تو پہلی کشمیری لوکل وہاں کی جی ٹھیک زبان جو کشمیری ہے. جی. اٹس اے بٹ ڈیفیکلٹ ہمارے لوگوں کے لیے سیکھنا. جی ٹھیک ہے. لیکن ایک دوسرے کو سمجھ لیتے ہیں. سمجھ لیتے ہیں. جموں میں ڈوگری ہے ٹھیک, اور ویلی میں جو ہے وہ کشمیری ہے. لیکن اس کے ساتھ پنجابی, پیور پنجابی والے بھی ہیں. جی. اب ان کی انفارمیشن کے لیے پنجابی اگر کسی سکھ کو دیکھیں پگڑی والا تو آپ سمجھیں پیور پنجابی بولتا ہوگا. جی بالکل. لیکن کشمیر کے جو سکھ ہے وہ پنجابی نہیں بولتا. اچھا, وہ کشمیری کو بولتا ہے. ہند کو پہاڑی زبان. جی ٹھیک. مظفر آباد میں بولتے ہیں. مظفر آباد میں. اور یہ کابل والے بھی جو سنگھ ہیں سارے وہ ہند کو بولتے ہیں. تو کابل والے اس لیے کہ کابل والے پشتو ہی بولتے ہیں. پشتو فارسی, لیکن جب پنجابی بولتے ہیں وہ ہند کو بولتے ہیں. ہاں جی. اب کشمیری سکھ اگر پنجاب میں چلا جائے گا نا وہ اس سے تھوڑا مذاق کرتا ہے, پیور پنجابی بولنا نہیں آتا, وہ ہند کو بولتے ہیں. لیکن سکھوں نے چھوڑا نہیں مسلمانوں کو. جی ٹھیک. کشمیری پنڈت نکال لیے گورنر نے. جی ٹھیک. چلے گئے دہلی نے, لیکن سکھ وہاں پہ رہے. ٹھیک ہے. اور پھر سکھوں پہ جو ایپیسوڈ ہوا تھا فوج کے, میں ساتھ وہ بتاتا جاؤں. جی. چھٹی سنگھ پورہ میں ہم بریک کی طرف جا رہے ہیں, اور ناظرین پروفیسر شاہد اقبال ہمارے ساتھ ہیں, اور کشمیر کے حوالے سے آج ہمارا پروگرام ہے, اور آپ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ بڑی اچھی جو ہے آج کشمیر کے حوالے سے بات چیت چل رہی ہے. اور وقفے سے پہلے آپ نے دیکھا کہ کشمیر کے حوالے سے ہماری ان سے بات چیت ہو رہی ہے, اور آج ان کا ہمارے ساتھ پہلا یو ایشیا ورلڈ نیوز کے لیے ایکسکلوسیو انٹرویو ہے. اس سے پہلے بھی ہماری ان کے ساتھ ملاقات ہوئی تھی, ایک ہم نے مختصر سا جو ہے ان کا انٹرویو لیا تھا, بھارتی ہائی کمشنر لندن جو ہے اس کے بعد لیا تھا. آپ پروفیسر صاحب چلتے ہیں آگے, بڑی اچھی گفتگو آپ سے ہو رہی ہے. اب کچھ ہمارے ناظرین کو یہ بتائیے کہ آپ کے جو اسٹیٹسٹکس ہے اس کے حساب سے اب تک کتنے کشمیری شہید ہو چکے ہیں؟ فیکٹ کوئی جو ہے, کیونکہ ڈفرینٹ لوگ بتاتے ہیں یہ ہے یہ وہ ہے, تو آپ کا تعلق تو وہاں سے ہے. جی, سری نگر سے ہے. جی. یہ میرے پاس ہم لوگ جو اپنے ذرائع سے رکھتے ہیں معلومات, فیکٹس فگرس ہمارے پاس موجود ہے. جی. اب ہر تنظیم کا اپنے پاس ریکارڈ ہے, پوری کے پاس بھی ہے. اٹس ناٹ سو ایزی کہ ہم ایکوریٹ آپ کو کوئی بھی تنظیم دے سکیں. جی ٹھیک, کیونکہ اپروکسیمیٹلی ہے. جی اپروکسیمیٹلی جو ایپیسوڈ تحریک کا والا ہوا اس سے 1 لاکھ سے زیادہ شہید. 1 لاکھ سے زیادہ. کچھ لوگ 80 بتا رہے ہیں, بھی ڈیٹا بتا رہے ہیں. جی ٹھیک ہے. اس ہالوکاسٹ کو چھوڑ کے جو پہلے سے 5 لاکھ ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. 5 لاکھ سے ہٹ کے یہ جو سارا 1947 کا سلسلہ ہے پہلے سے, وہ تو لاکھوں میں ہے. اچھا, خواتین کا بھی میں پوچھوں گا, کیونکہ یہاں پر باقاعدہ جو یورپین میڈیا ہے ان کی جو اخباریں یہ لکھتی ہیں کہ اس سے پہلے کبھی بھی میڈیا میں یا کہیں بھی جو ہے ایک ورڈ نہیں آیا تھا ہاف ویڈو, لیکن یہ یورپین میڈیا نے ایک ورڈ انٹروڈیوس کرایا کشمیر کے حوالے سے کہ ہاف ویڈو, کہ کشمیر کی جو خواتین ہیں وہ ہاف ویڈو. ہاف ویڈو کا مطلب یہ انہوں نے کہا کہ ان خواتین کو یہ نہیں پتا کہ ان کا ہسبینڈ مر چکا ہے یا زندہ ہے, وہ دوسری شادی نہیں کر سکتی کیونکہ وہ ہاف ویڈو ہے. اس حوالے سے کچھ تھوڑی سی آپ بتائیے گا کچھ. یہ تو بہت بڑا سبجیکٹ ہے. اس والے سے یہ بتاؤں میں کہ مسنگ پرسنز جو ہے نا, ایک تو سری نگر کے کشمیر ہائی کورٹ میں چند سال پہلے کی 10,000 ہیبیس کارپس کیس تھے مسنگ پرسن. جی جی. 3,000 سے 4,000 تک جو ان مارکڈ گریوز نکلی ہیں جی قبرستان. تو ہوتا یہ تھا کہ یہ لوگوں کو پکڑ کے آرمی والے جی لے جاتے تھے کسی جگہ پہ, گاؤں میں کسی جگہ پہ, وہاں پہ فیک فائرنگ کر کے کہتے تھے انکاؤنٹر ہوا. جی ٹھیک.
या नए मुजाहिदीन ने हम पे हमला किया, इनोसेंट्स को पकड़ के ले जाते थे, जी ठीक, उनको मार देते थे। तो अब हमें ये अंदाज़ा हुआ है कि ये जो अनमार्केड ग्रेव्स हैं जी। ये उन लोगों की है, और जो मिसिंग पर्सन है ना जी उनकी तो लातादाद है, लेकिन फिलहाल 10,000 के ऊपर हैं। जी। तो उसमें विडोज़ की तादाद लाख से ज़्यादा है, अच्छा, लाख से ज़्यादा है ये। और ऑर्फन्स की तादाद तकरीबन 2 लाख है ओहो। ऑर्फन्स की। जी जी हर शहर में, हर गांव में कब्रिस्तान है, सबसे बड़ा श्रीनगर में है ईदगाह जी। के पास, मज़ार शोदा जिसे कहते जी हैं। जी जी तो वो वीडियोस जिन्हें हाफ वो कहा जाए, जी तो एक तो उनके उन्होंने पकड़ के मुख्तलिफ इंडिया की जेलों में हैं। जी उनको अगर कोई भी उनका कोई निकल आए रिश्तेदार या कुछ उसके लिए अप्लाई करे, कोर्ट में जाए, जी। तो वो उसको बेल देने के फ़ौरन बाद अरेस्ट कर लेते हैं, दोबारा एक जेल से दूसरी जेल भेज देते हैं, उससे अच्छा। तीसरी भेज देते हैं, अच्छा अच्छा अच्छा। ताकि ये नौजवान इनके कम हो अजियत से, जी ये इनके मेंटली जो है दिमाग और सोचने समझ के ख़त्म हो जाए। जी अब पोस्ट ट्रामा केसेस वहाँ पे बहुत हैं। जी अब सबसे घटिया तरीन दुनिया की जो हरकत इस घटिया फौज ने की है रेप केसेस में, जी तो डिस्ट्रिक्ट कुपवाड़ा में कुन्नड़ और पोशपुरा 2 गांव हैं ट्विन विलेज से। जी 400 फौजी राष्ट्रीय राइफल्स के वहाँ में जाते हैं जी। और मर्दों को बांध के औरतों से रेप करते हैं। ओह उसमें से अभी तक 15-20 ख़वातीन तो मर गई हैं, जी और 12 लोगों को तो ऑन स्पॉट मार दिया था। जी फिर एक औरत प्रेग्नेंट होती है, उसको जब रेप किया तो उसका बच्चा डिसेबल आर्म से पैदा हुआ, बाद में वो भी मर गया। नहीं फिर ये ब्लीडिंग करके ये 6 औरतें ये भी बाद में जी बहुत आ गई। जी और अभी तक उस केस का हमारे पास सारी रिपोर्ट्स हैं, जी। कोर्ट्स में जा रहा है, आर्मी का इन्फ्लुएंस है। अभी 91 से आज तक कोई फैसला नहीं। फैसला नहीं हुआ। इसी तरह जो मैसेकर्स हुए, मतलब गांव के अंदर के मैसेकर में 32 ऑन स्पॉट शहीद होते हैं। जी दूसरे दिन ये अलमगरी बाजार में फिर मैसेकर होता है तो 100 शहीद होते हैं, जख्मी तो लातादाद है। जी औरतें जहाँ मिली उन्होंने उनकी ज्यादती की है। ओह। और इसी तरह सोपर का है, बाकी इलाका बीज बहड़ा का है, मैसेकर्स यहाँ पे लोगों के अंदर धुंध फायरिंग करनी है। जी उस वाले से ये है कि पोस्ट ट्रॉमा केसेस, मेंटली डिप्रेस्ड हैं लोग काफ़ी सारे, पेरेंट्स बहुत डिप्रेस्ड हैं। जी। फिर कल्चर ऐसा है कि किसी औरत के साथ ज्यादती हो किसी को बता भी नहीं सकते, बता भी नहीं सकते। शादी का बिल्कुल मामला है, बिल्कुल, शादी इज्जत का मामला है। जी बिल्कुल, ये बहुत बड़ी एक मजबूरी हो जाती ये है। बहुत बड़ी चीज़ें हैं वहाँ पे। इस चीज़ को मैं कहता हूँ कि दुनिया के जो सो कॉल्ड सिविलाइज्ड नेशंस हैं जी वो भेजें वहाँ पे डॉक्टर्स की, एमनेस्टी इंटरनेशनल की काउंसलिंग की ज़रूरत है। जी जी तो उनको काउंसलिंग की जाए, उनके ट्रेनिंग कैंप्स बनाया जाए, उनको मेडिकल हेल्थ से लेकर तमाम चीज़ें जो है प्रोवाइड की जाएँ, तो काफ़ी जो है ना खासकर ख़वातीन में मेंटल हेल्थ की प्रॉब्लम इस वजह से हुई है। जी और बच्चे जो हों बिल्कुल घबराए हो रहते हैं, मामूली से ठस हो तो डर जाते हैं। जी अब तो खैर एक ऐसा सिलसिला खुदा ने उनको हिम्मत दे दी है जी। कि मरना या आज़ादी हासिल करनी है। प्रोफेसर साहब, जो दर्द भरी दास्तान आपने अभी मुझे बताई है ख़वातीन के हवाले से, और ये भी कि लोग बताते भी नहीं हैं कि अगर बच्ची के साथ रेप हो गया उसकी शादी का। यहाँ पर इंग्लैंड में 5 फरवरी का दिन जो है आज़ादी का दिन जो होता है कश्मीर का, कुछ लोग जो हैं यहाँ पर पार्लियामेंट हाउस में भी दिन मनाते हैं, और उस पर मैंने पहले भी अखबार में भी मैंने लिखा था आर्टिकल कि ये 5 फरवरी सिर्फ साल में एक ही दिन आता है। उस दिन चंद लोग इकट्ठे होते हैं, 20, 25, 50 लोग होते हैं, कुछ MPs यहाँ के भी बुला लिए जाते हैं, कुछ तकरीरें हो जाती हैं, ठीक है, लेकिन उसके बाद फिर अगला 5 फरवरी अगले साल आता है। उसके दरमियान जो है वो कुछ नहीं होता। कुछ तंजीमें बनी हुई हैं कि जिनकी मीटिंग्स होती है, मेरा ख्याल है कि साल में 1 या 2 दफ़ा होती है, कश्मीर के हवाले से होती है। तो आप क्या समझते हैं कि ये जितनी भी तंजीमें यहाँ बनी हुई हैं, क्या इन सबको ज्वाइंट होकर एक टेबल पर बैठ के कोई मुस्तकिल लाएमल तैयार नहीं करना चाहिए ताकि ये UN तक पहुँचें या कहीं भी पहुँचे? सब पढ़े लिखे लोग हैं माशाल्लाह, बहुत इंग्लैंड में हैं जी, आला तालीम याफ्ता है। बहुत सही फरमाया आपने कि जी। मैं कहता हूँ कि बाकी ममालिक से जी इस मुल्क में कश्मीरी कम्युनिटी की तादाद सबसे ज़्यादा है। ज़्यादा है, मेरा ख्याल है कि 7.5, अच्छा 1 मिलियन है। अच्छा मेरा ख्याल है 7.5 700,000 कहते थे। हाँ जी, जी। मुझे कल इन लोगों ने कहा कि नहीं यार आपको पता नहीं है 1 मिलियन। अच्छा 1 मिलियन, अब मैं तक लिखता था 700,000। अब मैं खुद भी यही 7.5 में लिखता था। 1 मिलियन अगर कश्मीरी हैं और आला तालीम याफ्ता हैं जी, पढ़े लिखे हैं, वकील हैं, डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, सियासतदान हैं, पार्लियामेंट में लोग बैठे हुए हैं, तो फिर कश्मीर के मसले में क्यों ये यही मैनचेस्टर की रॉचडेल की पार्लियामेंट मेंबर जूली कूपर ने मुझसे पार्लियामेंट में यही सवाल पूछा जी कि यू आर 1 मिलियन, शो योर मसल्स, कम ऑन द स्ट्रीट्स। जी जैसे उन्होंने तमिल ने दिखाया, वकीलों ने दिखाया, कहाँ हैं आप? जी
अब होता ये है कि कोई ना कोई हम लोग लोटे फटे हैं, हमसे आप एक्सपेक्ट ना करें हम आपको 100% डिलीवर कर सकते हैं सही, क्योंकि हमें सुबह शाम, अभी मैं कल 50 फोन किया कश्मीर, जी माँ की फिक्र है, बच्चों की फिक्र है, भाइयों की फिक्र है, दोस्तों की फिक्र है, किसी का घर जल गया, कोई शहीद हो गया, कोई खाना नहीं है, तो मैं 100% डिलीवर नहीं कर सकता। उस तरफ जो है ना आज़ाद और पाकिस्तान जो में लोग रहते हैं और यहाँ रहते हैं, ये तो आज़ाद हैं, जी जी, इनका ड्यूटी मॉरल बनती है कि हम लोगों को भी आपस में और आपस में सारे लोग इकट्ठे होकर कोऑर्डिनेशन वो बनाएं जो 2008 में कश्मीर में बनी जी कोऑर्डिनेशन कमेटी, ठीक, जिसमें मैं खुद गया वहाँ पे, जी ठीक, मेरे बच्चे साथ थे, यूनाइटेड नेशन ऑफिस में गए, ठीक है। हमने मेरे बच्चों ने पेश की वहाँ पे। किसकी हुकूमत थी 2008 में? 2008 में वहाँ पे मुशर्रफ साहब थे या जरदारी साहब? नहीं, मैं अपने मकबूजा नहीं, यहाँ पाकिस्तान में कौन था? यहाँ में बरखल जरदारी साहब ही थे, जी। मुझे भी याद नहीं, ठीक। क्योंकि मेरी याददाश्त कमज़ोर हो चुकी है। मैं जो कहने की बात कहना चाहता हूँ कि दुनिया में ये कहते हैं ना कि तहरीर स्क्वायर मिस्र में सबसे ज़्यादा लोग जमा हुए हैं, जी जी, लेकिन इन आंखों ने देखा है कि तहरीर स्क्वायर उस मुकाबले कुछ नहीं था। कुछ नहीं, दरख्तों पर भी लोग चढ़े, छतों में भी चढ़े हैं, बागात सड़कें सब भरी हैं जैसे शहद की मक्खियाँ, एक ही आवाज़ थी, ठीक, हम क्या चाहते हैं आज़ादी। तो मेरे बच्चे ने यूनाइटेड नेशंस का ऑब्जर्वर, वहाँ पे यूनाइटेड नेशन ऑब्जर्वर्स का ऑफिस है जी ठीक, नौरबाग में, तो उसको कहा कि वी वांट टू डोनेट अवर ब्लड, इंडियन आर्मी इज नॉट अलाउइंग दिस, जी देयर आर नो schools are closed, you claim you are largest democracy on earth, जी। what democracy you are, जी, बच्चे छोटे ने मैंने कहा। तो कहने का मकसद ये है कि वहाँ पे वो चीज़ जो मुनज़्ज़म की गई, लेकिन लोगों को भी जज्बा है, लेकिन जी। कुछ लीडर्स को अल्लाह ताला ने वो चीज़ दी, जी। भाई इकट्ठा होने का वक्त आ गया। ठीक है। इस तरह यहाँ भी पहले इंडियन एम्बेसी के सामने बड़े अच्छे लोग होते थे, तारिक कश्मीर भी थे, दूसरे भी थे, सेंट्रल लंदन में बड़ा मुजाहरा भी हुआ था। जी। उसके बाद फिर आस्ता आस्ता कोई बरादरी में कोई पार्टीज पॉलिटिक्स वगैरह हो गई, जी। ये चीज़ें हो गई। वहाँ पे अगर मसल यहाँ पे शो किया जाए ना, बेस कब यहाँ पे अगर 1 मिलियन लोग किया हैं जाए तो मैं तो कोई बात ही नहीं। हमारे पाकिस्तानी भाई हैं, दूसरे सारे मिल के, जी, इवन यहाँ के सिख भी, दूसरे सिख अंग्रेज भी दे रहे हैं सारे, के साथ। बिल्कुल, हमारी जी। इसमें मीटिंग में अंग्रेज भी आते हैं, जी, जो बिल्कुल। जिनको मैंने कहा कि आप औरत, जी। मैंने मेंबर पार्लियामेंट 4-5 हैं, वो रो गई। जी जी, मैंने कहा आपकी तरह आप एक माँ भी हैं, अगर बेटी भी हैं, जी। सास भी हो सकती हैं, तो वहाँ की जो औरतों का, उन बेटियों का वो हशर आप देख रही हैं, तो आपका फील क्या हो करता होगा? उसकी आंखों में आंसू आ गए। तो इस तरह वो लोग भी ये बात सुन के जब पूरी अब स्टोरी सुनाई, जी। सही बात कि हमें कोई मजहबी जुनूनी नहीं है, हम कोई टेररिस्ट नहीं है, पीसफुल लविंग नेशन है, पढ़े लिखे लोग हैं, जी। आर्टिजन्स हैं, आर्टिस्ट हैं, जी। हमारा एक हक जो इंटरनेशनली दिया गया है जी। और आपने उसको एक्सेप्ट किया है, जी। तो हक मांगने पे आप इतने साल हमें दे रहे हैं, आप ये अट्रॉसिटीज दे रहे जी। हैं, हमारी इज्जतें लूट रहे हैं, हमारे घर जला रहे हैं। तो उस वाले से मेरी अपील जो हमारी कम्युनिटीज़ और तंजीमें यहाँ पे यही होगी, जी। जितनी भी तंजीमें यहाँ पे हैं, पॉलिटिकल हैं, रिलीजियस हैं, आज़ाद कश्मीर से, मकबूजा कश्मीर से, ज़्यादातर पाकिस्तान से हैं, जी। कि खुदा रा 1 पॉइंट में इकट्ठे हो जाएं, जी। कि वहाँ उन लोगों को उस मुसीबत जिसमें वो फंसे हुए निकालें, कि जहाँ घरों में लाशें पड़ी हुए हैं, ज़ख्मी पड़े हुए हैं, जी। औरतों के इलाज नहीं हो रहा, बच्चों के इलाज नहीं हो रहा, खाना नहीं मिल रहा, तो उस पॉलिटिक्स से हट के बाद में कश्मीरियों को चांस दें, वो फैसला करें कि हम फ्यूचर पाकिस्तान से मिलेंगे, इल्हाक करेंगे, खुद बात करेंगे, उसके बाद में। लेकिन पहले सारे मिल के आपके भाई हैं, ह्यूमनिटेरियन ग्राउंड्स, जी। इकट्ठी हो जाए सारी तंजीमें, पूरे ज़बरदस्त यहाँ से एक डेमोस्ट्रेशन करें। आपको याद होगा तामिल्स ने जब यहाँ पे जी। अपने बच्चों को रिवर थेम्स में फेंकना शुरू किया, तो यहाँ की पुलिस कम पड़ गई, स्कॉटलैंड बाकी जगहों से पुलिस आई उन्होंने, यहाँ के प्राइम मिनिस्टर ने श्रीलंका के प्राइम मिनिस्टर से हॉटलाइन पे बात की। अच्छा अच्छा, हाँ जी, तो हमारे तो उनसे ज़्यादा लोग हैं यहाँ पे। जी। इस तरह गुजारिश ही होगी, सारे प्लीज़ मुनज़्ज़म हो जाएं, अपनी छोटी जो अना है उसको ख़त्म करके एक बड़े मकसद के लिए इकट्ठे हो जाएं, ताकि वहाँ की ट्रस्टीज भी लोगों को दिखाएं। नेचुरली हम लोग कोई सेपरेस्ट नहीं है, अखबारात अलहदगी पसंद लिखते हैं, अलहदगी पसंद नहीं है। उनकी इन्फॉर्मेशन ये है कि एक मुल्क पे कब्जा किया गया है, जी। जिस इंडिया ने वो हिस्ट्री बताए लोगों को कि जी। हम कोई मजहबी जुनूनी हैं तो हम अलहदगी पसंद बन गए, नहीं। जी। हमारा हक जो दिया गया कौमों ने, यूनाइटेड नेशंस ने, सारे मिल के उसको उभारे और हमें उन बच्चों को, उन औरतों को उस मुसीबत से निजात दें। हर घर में अपना प्रोफेसर शाहिद इकबाल साहब का हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होने वाला है। मैं चाहूँगा कि आपसे क्योंकि आज हमारे प्रोग्राम में आप आए हैं, मैं 3 पैगामात आपसे जो है मैं दिलवाना चाह रहा हूँ। एक, मैं हिंदुस्तान के जो हुक्मरान हैं, एक मैसेज चूँकि आपका ताल्लुक़ श्रीनगर से है, आप पाकिस्तान में तशरीफ़ लाएँ, एक हुकूमत पाकिस्तान को आपकी तरफ से मैसेज आपकी तरफ से मैं चाहता हूँ, और एक जो कश्मीर के अंदर
Hi everyone, my name is Anisha. I'm a jewelry designer from Nishal Creations. I'm happy to be supported by EuroAsia World News. Thank you for watching. Keep watching the channel and keep watching all the updates. Hi, this is Boman from Lisha K Couture. I would like to say keep watching EuroAsia World News and you will see us there. लोगों को आप छोड़ के आए हैं, एक मैसेज उनके लिए आप मैं चाहता हूँ कि आप दें जी। पहले आप हिंदुस्तानी गवर्नमेंट को जी ज़रा जी दें एक। हिंदुस्तान के हुक्मरानों को, वहाँ की सिविल सोसाइटी को एक पैगाम में रही है, हुक्मरानों के लिए को निश्चित दीवार पढ़ लें कि अब वहाँ की सिविल सोसाइटी भी उठ रही है। जंतर मंतर में आपने देख लिया किस तरह स्टूडेंट्स और लोग और औरतें निकले, कर्नाटक में आपने देख लिया, बॉम्बे में देख लिया कि ये आपके लिए अच्छा नहीं है। जितना इसको लिंगान करेंगे उतना आपके लिए नुकसान है। आपके करोड़ों लोग सड़कों पे सो रहे हैं और आप उनका पैसा, उनके घरों की पानी साफ पीने के लिए, अद्वियात के लिए जो पैसा होता है वो कश्मीर में इंसानों को कत्ल करने के लिए लगा रहे हैं। वो आपकी बचत होगी, इंडिया भी तरक्की करेगा, सिविल सोसाइटी भी आराम से रहेगी। वरना अगर आप ज़ोर से ताकत के बलबूते पे कश्मीर को दबाना चाहें, ये तबाही आपके लिए ऐसी और साबित होगी जैसे रशिया टूटा था, इस तरह आप टूट जाएंगे। तो कश्मीर को आप आज़ाद अपना उसका हक दे दें, ये आपके लिए बेहतर होगा। हम नहीं चाहते कि हिंदुस्तान के लोगों से कोई हम नफरत नहीं करते, उन्होंने जीने का हक है, लेकिन कश्मीर की वजह से वो भी परेशान है। कश्मीरी जो हमारे वहाँ पे हैं उनके लिए हम दुआ करते हैं रोज़, और यही है कि मकासद जिनके ऊंचे हों, ऊंचा वक्त होता है ज़माने में, उन्हीं का इम्तिहान भी सख्त होता है। ये आपका इम्तिहान है, अल्लाह ताला आपकी मदद करेगा इंशाल्लाह। आप अफवाहों पे बाजी ना करें, वहाँ पे एनजीओज़ आपको इधर घुमाएंगी उधर घुमाएंगी, इंडिया ये करेगा वो करेगा, कुछ नहीं करेगा वो। आप अपने तमाम ऑर्गेनाइजेशन जो हैं और हुर्रियत के जो लीडरान हैं उनसे मेरी ये गुजारिश होगी कि प्लीज़ सबको इनवाइट करें, सबको एक छतरी तले रखें। जिस तरह 2008 में कोऑर्डिनेशन कमेटी बनी थी और इंडिया शेक हो गया था, इंडियन आर्मी भाग गई थी वहाँ से, शहरों से, वही पक्का मुसम्मम इरादा और जज्बा लेके निकले, कौम को इकट्ठा करें। और आज़ाद कश्मीर के पॉलिटिशियंस भी यही है, पाकिस्तानी सियासतदानों पाकिस्तान के सियासतदान के लिए कि और लीडरशिप लोग तो हमारे साथ हैं, वहाँ का खून हमारे शामिल हुआ, शहीद हुए वहाँ पे। सियासतदानों के लिए नाउ और नेवर है। अगर आपकी बार आपने कोई भी ढील, कोई भी नरमी, कोई भी सुस्ती दिखाई तो कौमें आपको माफ़ नहीं करेंगी। ये पाकिस्तानी सरबराहों से, पॉलिटिशियन से मेरी गुजारिश है कि इसको प्रोएक्टिव बने, प्रायोरिटी दें। एक नहीं कि फॉर्मेलिटी के लिए आपने कॉन्फ्रेंस कर ली, अखबार में बयान दे, इस तरह काम नहीं चलेगा, आपको प्रोएक्टिव बनना पड़ेगा। आप जिस तरह आज़ाद कश्मीर में लोग तैयार हैं, पाकिस्तान में तैयार हैं, बंदे भेजें, लोगों को कहें कि जाएँ अपने भाई की मदद करें। प्रैक्टिकली लोग तैयार हैं जाने के लिए, आप उनको भेजें, लोग जाएंगे, सैलाब की तरह जाएंगे, लोग आपसे निकलेंगे। तुर्की की मिसाल कायम होगी इंशाल्लाह। लेकिन अब जब खुलूस से, नीयत से इस चीज़ को आगे बढ़ाएंगे और अल्लाह ताला उसकी मदद करेगा। वरना कौमों का हिसाब, कौमों की तकदीरें बदलती रहती हैं, लेकिन एक वक्त आता है, ज़वाल आता है, जब इंसान बकौल उलमा इकबाल के एहसास से ज़ियाँ जब ख़त्म हो जाए जिन हुक्मरानों में, वहाँ पे ज़वाल आता, अल्लाह ना करे कोई ज़वाल आए। लिहाजा आप भी मेहरबानी करके प्रोएक्टिव हो जाएँ। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। शुक्रिया प्रोफेसर साहब, आप आए। नाज़रीन, आपने आज का हमारा प्रोग्राम देखा और यकीनन अगर प्रोफेसर साहब के साथ गुफ्तगू की जाए तो मैं समझता हूँ कि ये तो एक किताब भी लिखी जा सकती है। ये तो एक 45-50 मिनट का कोई इतना ख़ास टाइम नहीं होता, लेकिन फिर भी कुछ हमने कोशिश की है कि कुछ ना कुछ जो है कश्मीर के हवाले से इनसे बातचीत करें। और यकीनन आप तक भी हम इनके पैगामात हमने अब तक पहुँचाए हैं, पाकिस्तानी सियासतदानों तक पहुँचाए हैं, भारतीय सियासतदानों तक पहुँचाए हैं, कश्मीर के मज़लूम अवाम तक पहुँचाए हैं। इंशाअल्लाह ताला ये हमारे प्रोग्राम का सिलसिला जारी रहेगा। अगले हफ्ते फिर इंशाअल्लाह ताला किसी नए मेहमान को लाएंगे, चाहे कश्मीर के हवाले से, चाहे पाकिस्तान के हवाले से, चाहे दुनिया की किसी भी सियासत के हवाले से बातचीत करेंगे। अपना और गिरदो नवा के लोगों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।